औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में आपका खैर मक़दम है। नाज़रीन, हम सूरह रात की तफसीर को सुन रहे थे। अब तक हमने मुकम्मल 18 आयत की तफसीर को सुन लिया है। आज हम 2 आयतों की और तफसीर को जानेंगे, जिसमें हम ये जानेंगे कि इंसानी हुकूक़ क्या हैं और अक्लमंद इंसान कौन है। आए इन 2 चीज़ों को जानने के लिए इस आयत की तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफमन यअलमु अन्नमा उन्ज़िल इलैक मिन रब्बिकल हक़्क़ु कमन हुवा अअमा इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब। तो क्या वो जो जानता है जो आपके पास आपके रब की तरफ से नाजिल किया गया है वो बरहक है, उस शख्स की मिस्ल हो सकता है जो नाबीना है? नसीहत तो सिर्फ साहिबाने अक्ल ही कबूल करते हैं। इस आयत में हमें इस बात की तरफ इशारा मिलता है कि हक़ कबूल करने वाले ज़िद करने वालों से कहीं बेहतर हैं। इस आयत में कुछ नुकात भी रखे हैं, आए उनको भी देखते हैं। अलिफ, इस आयत से पहली आयत में लोगों का जिक्र हुआ है जो अंबिया अलैहिस्सलाम की जिंदगी अता करने वाली दावत को कबूल करते हैं। ये और उसके बाद वाली आयत इस दावत की कबूलियत के असरात को वाज़ेह कर रही हैं। बे, इंसान अपनी फितरत के लिहाज से अक्ल व इल्म की वजह से साहिब फिक्र है, लेकिन बाज़ औक़ात आदात और नफसानी ख्वाहिशात की वजह से ये सिफ़ात मग़लूब व कमज़ोर हो जाती हैं। इसलिए इंसान को हमेशा इस बात की तरफ मुतवज्जे रहना चाहिए कि उसके मरकज़ी नुक़्ते पर पर्दे न पड़ें। तफ़सीर फ़ुरक़ान। आइए अब अक़लमंद अफ़राद की निशानियों के बारे में आशना होते हैं। कुरान मजीद में साहिबाने अक़्ल व खिरत की निशानियाँ। नंबर 1, कुरान मजीद में उलुल अलबाब का लफ्ज़ कुरान मजीद में 16 मरतबा आया है और हर मरतबा एक खुसूसी वस्फ़ व कमाल के साथ बयान हुआ है। साहिबाने अक़्ल व खिरत अहकाम इलाही की हिकमत से आगाह हैं। वलकुम फिल क़िसास हयातुन या उलिल अलबाब, सूरह बकरा आयत नंबर 79। ऐ साहिबाने अक़्ल, क़िसास में तुम्हारी ज़िंदगी का राज पोशीदा है। नंबर 2, वो मुस्तक़बिल पर निगाह रखते हैं। वतज़व्वदू फ़इन्न खैरज़्ज़ादि तक़वा वत्तक़ूनी या उलिल अलबाब, अपने लिए ज़ादे राह मुहैया करो क्योंकि बेहतरीन ज़ादे राह तक़वा है। और ऐ साहिबाने अक़्ल, मुझसे डरते रहना, सूरह बकरा आयत नंबर 197। नंबर 3, इस दुनिया को सिर्फ गुज़रगाह समझो, इसको अबदी मंजिल और मकसद ख्याल मत करना। लिउलिल अलबाबिल्लज़ीना वयतफ़क्करूना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्द रब्बना मा ख़लक़्त हाज़ा बातिला। साहिबाने अक़्ल वो हैं जो आसमान और ज़मीन की खिलकत में गौर व फिक्र करते हैं और कहते हैं, खुदाया तूने ये सब कुछ बेकार पैदा नहीं फरमाया। सूरह आले इमरान आयत नंबर 191। नंबर 4, तारीख़ इंसानी से इबरत हासिल करते हैं। लक़द काना फ़ी क़िससिहिम इबरतुन लिउलिल अलबाब, उनके क़िस्से और दास्तानों में साहिबाने खिरत के लिए सामान इबरत है। सूरह यूसुफ आयत नंबर 111। नंबर 5, बेहतरीन और मेयारी बातों को कबूल करते हैं। अल्लज़ीना यस्तमिऊनल क़ौला फ़यत्तबिऊन अहसनह व उलाइका हुम उलुल अलबाब, जो बातों को गौर से सुनते हैं और उनमें अच्छी अच्छी बातों की पैरवी करते हैं, यही लोग ही साहिबाने अक़्ल हैं। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 18। नंबर 6, ये लोग शब जिंदादार, रातों में जागने वाले और इबादत गुजार होते हैं। अम्मन हुवा क़ानितुन आनाअल लैली इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, जो शख्स रात की घड़ियों में खुदा की बंदगी करता है, सिर्फ साहिबाने अक़्ल ही नसीहत हासिल करते हैं। सूरह ज़ुमर आयत नंबर 9। ये थे इस आयत के नुकात। अब देखते हैं कि इस आयत में पैगामात कौन कौन से पाए जाते हैं। नंबर 1, कुरान करीम ऐसे इंसान को अंधा समझता है जो हक से बेखबर हो, इसलिए कुरान ने कमन हुआ ला यअलम, उस शख्स की तरह है जो नहीं जानता के बजाय कमन हुआ अमा कहा है कि वो उस शख्स की मानिंद है जो अंधा है। नंबर 2,
دین فطرت انسان کے عین مطابق ہے، صرف یاد دلانے کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ غفلت کی وجہ سے پردے نہ پڑ جائیں۔ انما یتذکر، نمبر 3، وہ عقل جو انسان کو آسمانی کتاب کی حقانیت تک رسائی نہ دے وہ عقل نہیں ہے۔ انما یتذکر اولو الالباب، نمبر 4، غور و فکر اور یاد دہانی ہی سے منفعت بخش علم حاصل ہوتا ہے۔ افمن یعلم یتذکر اولو الالباب، نمبر 5، عقل سلیم اور فطرت خالص تک رسائی حاصل کرنے کے لیے گناہ اور غفلت کی زندگی سے کنارہ کشی لازمی ہے۔ انما یتذکر اولو الالباب۔ یہ تھی آیت نمبر 19 کی تفسیر۔ اب آیت نمبر 20 کی تفسیر کو جاننے کے لیے اس کی تلاوت اور ترجمے کو سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق، جو لوگ اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں اور عہد شکنی نہیں کرتے۔ اس آیت میں پروردگار عالم نے اپنے عہد کی طرف اشارہ کیا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس آیت میں نکات کون کون سے پائے جاتے ہیں۔ نمبر 1، عہد اللہ حق اور عدل الہی کے ساتھ عشق و علاقہ جیسے فطری وعدے کا نام ہے۔ اس طرح یہ کلمہ عالم ہستی، مبدا اور معاد کے حقائق کے ادراک جیسے عقلی معیاروں کو بھی شامل ہے، اور واجبات پر عمل کرنے اور محرمات سے محفوظ پروگرام جیسے معاہدات پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے۔ اس کلمے کا اطلاق ان عہدوں پر بھی ہوتا ہے جو انسان ایک دوسرے کے ساتھ باندھتے ہیں اور جن کی ادائیگی اللہ نے واجب قرار دی ہے۔ تفسیر نمونہ۔ نمبر 2، اللہ تعالیٰ کی طرف سے عائد شدہ عہدوں میں سے ایک اہم ترین عہد الہی رہبروں کی امامت و رہبری بھی ہے۔ جیسا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے متعدد آزمائشوں میں کامیابی حاصل کر لی تو اللہ تعالیٰ نے انہیں عہدہ امامت عطا فرمایا۔ جب انہیں یہ عہدہ ملا تو آپ نے خداوند متعال کے حضور اپنی اولاد کے لیے اس عہدے کی درخواست کی تو اللہ تعالیٰ نے مقام امامت کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے یہ نہیں فرمایا کہ یہ ظالم لوگ اس تک نہیں پہنچ سکیں گے، بلکہ فرمایا لا ینال عہد الظالمین، سورہ بقرہ آیت نمبر 124۔ میرا عہد یعنی امامت ظالموں تک نہیں پہنچ پائے گا۔ نمبر 3، میثاق اس چیز کا نام ہے کہ جس کے ساتھ انسان وثوق اور اطمینان پیدا کرتا ہے، کیونکہ ایک الہی رہبر کے وجود سے انسان کے دلوں اور ان کی جانوں کو اطمینان اور سکون حاصل ہوتا ہے، لہٰذا اس کو بھی میثاق کہا جاتا ہے۔ نمبر 4، والدین کا احترام، امانتوں کا ان کے مالکوں تک پہنچانا جیسے عہد و پیمان کو نہ صرف اسلامی حقوق میں شمار کیا جاتا ہے بلکہ انہیں انسانی حقوق میں جگہ دی گئی ہے، لہٰذا ہر صاحب عقل و خرد کے لیے لازم ہے کہ ان کی پابندی کرے۔ ان نکات میں ہم خدائی عہد و منصب سے آشنا ہوئے۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس میں پروردگار عالم نے اپنے بندگان خاص کے لیے کون کون سے پیغامات رکھے ہیں۔ نمبر 1، عقل سلیم انسان کو دین خداوندی کا وفادار بناتی ہے۔ اولو الالباب الذین یؤفون بعہد اللہ ولا ينقضون المیثاق۔ نمبر 2، عہد و پیمان کی حفاظت عقل و خرد کے آثار میں شمار ہوتی ہے۔ اولو الالباب الذین یؤفون۔ نمبر 3، معاشرتی عہد و پیمان کی پاسداری و حفاظت عاقل مومن کی خصوصیات میں سے ہے۔ ولا ينقضون المیثاق۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، اور اگر پسند آیا ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ ناظرین، ایک بات اور ذکر کرتے چلیں کہ اگر کوئی بھی مشکل آپ کو آتی ہے تو ضرور سے کمنٹ کریں، ہماری ٹیم اسے حل کرنے کی کوشش کرے گی۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے شکریہ۔ خدا حافظ۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔